मेरी 15 साल की बेटी थी कि अचानक उसको चक्कर आया और वो गिर गई। मैं उसे लेके डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर उसे चेकअप के लिए कमरे में ले गए और 1 घंटे के बाद वापस आए तो डॉक्टर कहने लगा, आपकी बेटी के पेट में रिसौली है, उसका 1 महीने बाद ऑपरेशन करना पड़ेगा। 1 महीने के बाद डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर कहने लगा, आपकी बेटी उम्मीद से है, रसौली नहीं है। ये सुनकर कदमों तले से जान निकल गई और बेटी को लेकर दूसरे क्लिनिक गई। वहाँ से अल्ट्रासाउंड करवाया तो मेरी बेटी 1 महीने पहले ही हामला हुई थी, क्योंकि उस डॉक्टर ने मेरी बेटी के साथ। मेरा नाम मलाला है। मेरी शादी को 17 साल हो गए थे। मेरी एक ही बेटी थी जिसकी उम्र 15 साल थी और उसका नाम मीना था। मेरी बेटी बहुत ही प्यारी थी। सब कहते थे कि बिल्कुल मुझ पर गई है और मैं उसका बहुत ज़्यादा ख्याल भी रखती थी। स्कूल में पढ़ रही थी। आजकल उसके स्कूल में पेपर हो रहे थे। एक दिन उसे स्कूल भेजा तो उसकी टीचर का फ़ोन आया कि आपकी बच्ची को चक्कर आए हैं। स्कूल वाले भी बड़े अजीब थे। चक्कर आ गए थे तो खुद हॉस्पिटल ले जाते। माँ बाप को बुलाया कि आकर ले जाएं। मुझे अपनी बेटी से बहुत ज़्यादा प्यार था कि जब वो इस दुनिया में आई उसके बाद मुझे डॉक्टर ने कह दिया था कि आप कभी माँ नहीं बन सकती, इसलिए मैं उसका ज़रूरत से ज़्यादा ख्याल रखती थी। मैं जल्दी से स्कूल भागी और उसे फ़ौरन डॉक्टर के पास ले गई। स्कूल के करीब ही मुझे एक डॉक्टर का क्लिनिक नज़र आया जहाँ पर मैं उसको लेकर गई। डॉक्टर ने उसको थोड़ा बहुत चेकअप किया और कहा कि लगता है कि इसके पेट में कोई मसला है। डॉक्टर ने कहा कि अल्ट्रासाउंड करना पड़ेगा, आप पर्ची बनवा कर लाएँ, उसके बाद अल्ट्रासाउंड होगा और आप इधर ही बैठे। मैंने कहा कि मुझे अंदर जाने दो, मैं बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी। तो डॉक्टर ने कहा कि आप अंदर नहीं जा सकती, अल्ट्रासाउंड होगा, उसके बाद आपकी बच्ची आपको वापस कर दी जाएगी और फिर रिपोर्ट देखकर मैं बताऊंगा कि हुआ क्या है। इतनी छोटी बच्ची अचानक से बेहोश हो गई और होश नहीं आ रहा तो ज़रूर कोई ना कोई बड़ा मसला होगा। आप दुआ करें। मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। मेरा शौहर भी शहर से बाहर गया हुआ था और उसका फ़ोन तो सुबह से बंद था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। 1 घंटे के बाद मैं डॉक्टर के पास गई तो उसने बताया कि आपकी बेटी को होश आ गया है और थोड़ी देर के बाद रिपोर्ट आ जाएगी, फिर आपको अंदर बुला लिया जाएगा। मेरी बेटी को होश आ गया था लेकिन अभी भी उसकी हालत अच्छी नहीं थी। मैंने अस्पताल से उसे जूस लेकर पिलाया और पूछा। उसने कहा कि मुझे बैठे बैठे ही चक्कर आ गए थे, मैं तो पढ़ाई कर रही थी। मैंने कहा कि चलो कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है। डॉक्टर के पास जब रिपोर्ट आ गई तो डॉक्टर ने हमें अंदर बुलाया और सब कुछ बताया। डॉक्टर ने कहा कि आपकी बेटी के पेट में छोटी सी रसौली है। मैं ये सुनकर हैरान रह गई कि मेरी बेटी के पेट में रसौली है। डॉक्टर ने कहा कि मैंने तो सुना था कि रसौली सिर्फ शादीशुदा औरतों या उम्र रसीदा औरतों में होती है। डॉक्टर ने कहा कि आजकल तो कुछ भी हो जाता है, आप परेशान नहीं हो। बीमारी उम्र देख के थोड़ी आती है। कुछ बीमारियां ऐसी हैं जो कुछ लोगों में, कुछ ज़्यादा कम लोगों में होती हैं, लेकिन वो हतमी नताइज नहीं है। आपकी बेटी के पेट में छोटी सी रसौली है। मैंने कहा कि अब क्या किया जाए तो उसने कहा कि 1 महीने तक दवाइयाँ खिलाएं, खुद ही ठीक हो जाएगी। अगर नहीं ठीक हुई तो फिर छोटा सा ऑपरेशन करना पड़ेगा, लेकिन निहायत ही माइनर ऑपरेशन होगा, ज़्यादा तकलीफ भी नहीं होगी। मैं तो बड़ी परेशान हो गई कि मेरी बेटी के पेट में रसौली बन गई है और अगर ठीक नहीं हुई तो ऑपरेशन करना पड़ेगा। डॉक्टर ने कहा कि मैं 1 महीने तक दवाइयाँ खिलाऊंगी। उसने कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। डॉक्टर ने कहा कि ये आपकी बेटी बहुत प्यारी है, अल्लाह इसके नसीब अच्छे करे। अगर कोई डॉक्टर किसी छोटी बच्ची की तारीफ करता है तो बुरा नहीं लगता, क्योंकि छोटे बच्चे सबको अच्छे लगते हैं, लेकिन मेरी 15 साल बेटी की वो तारीफ कर रहा था। खैर, मैंने कहा कि कोई बात नहीं, शायद ये सब कुछ नॉर्मल। वैसे मेरी बेटी बहुत ज़्यादा प्यारी थी भी। बेटी को मैं घर ले आई तो उसकी तबीयत और भी ख़राब हो गई। कहने लगी कि मेरी टांगों में बहुत दर्द हो रहा है और कमर में भी। डॉक्टर ने कहा था कि इसे रसौली की वजह से टांगों और कमर में थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है, दिल भी मतलाने लगेगा और कुछ खाने को भी दिल भी नहीं करेगा। ये सब कुछ रसौली की वजह से होगा, इसलिए आपने परेशान नहीं होना, बस दवाइयाँ जारी रखनी हैं, अल्लाह खैर करेगा। मैं बेटी को लेकर आई। शौहर ने बताया तो उसने कहा कि भाई आजकल तो कुछ भी हो जाता है, कोई बात नहीं, इसका ख्याल करो। स्कूल गई, मीना की टीचर को भी समझाया कि अगर इसकी तबीयत ख़राब हो तो मुझे बताइएगा, क्योंकि इसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। पेपर होने वाले थे इसलिए उसको छुट्टी नहीं करवा सकती थी। इस बीच में मुझे पता चला कि मेरी बहन की बेटी के साथ कोई मसला है और वो उस बात को छुपा रही है। मुझे ये बात मोहल्ले की एक औरत ने बताई। उसने कहा कि तुम्हारी बहन अपनी बेटी को लेकर सुबह कहीं जा रही थी
और उसकी हालत بہت زیادہ خراب تھی۔ میں نے کہا کہ مجھے تو پتہ نہیں ہے، ایک ہی محلے میں رہتے ہیں، پھر بھی ایسی کوئی بات اس نے نہیں بتائی، اور گڑیا کی طبیعت خراب تھی تو کم سے کم مجھے تو بتا دیتی۔ بہن کی بیٹی کا نام سارا تھا، لیکن ہم پیار سے اسے گڑیا کہتے تھے۔ اس کی عمر بھی میری بیٹی جتنی ہی تھی، میری بیٹی اس سے 1 سال بڑی تھی شاید۔ میں نے سوچا کہ چلو ایک ہی محلے میں رہتے ہیں، کون سا اتنا دور ہے، چلی جاتی ہوں، ورنہ کہے گی کہ بیٹی کی طبیعت خراب تھی تو پوچھنے نہیں آئی۔ لیکن جب میں گئی تو بہن نے کہا کہ میری بیٹی کی طبیعت اس لیے خراب تھی کہ اس کا پیٹ خراب تھا، اللہ کا شکر ہے اب ٹھیک ٹھاک ہے۔ تمہیں کس نے کہہ دیا؟ میں نے کہا کہ مجھے تو 17 نمبر والی حمیدہ نے بتایا کہ صبح صبح تم اسے لے کر جا رہی تھی اور وہ بہت بیمار لگ رہی تھی۔ تو بہن ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اس نے کسی اور کو دیکھا ہوگا۔ میں بھی حیران رہ گئی کہ حمیدہ سے غلطی تو نہیں ہو سکتی تھی، وہ میری بہن کی بھی اچھی دوست تھی اور میری بھی۔ میں نے کہا اچھا گڑیا کو بلاؤ، میں اسے مل لیتی ہوں، پھر چلتے ہیں، گھر جا کے کھانا بھی بنانا ہے۔ تو میری بہن نے کہا کہ وہ تو اسکول گئی ہوئی ہے۔ میں نے کہا اتوار کے دن بھی بچی کو اسکول بھیجتی ہو تم؟ تو وہ گھبرا سی گئی اور اس نے کہا کہ نہیں، وہ اسکول نہیں گئی ہے، ٹیوشن پڑھنے گئی ہے، آج کل نمبر اچھے نہیں لا رہی تھی اس لیے۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ پتہ نہیں کیوں میری بہن گھبرا رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد گڑیا کی آواز آئی، وہ اپنی ماں کو پکار رہی تھی اور آواز سے بہت بیمار لگ رہی تھی، لیکن میری بہن نے ایسے بات گھما دی کہ جیسے اس نے بھی نہیں آواز سنی اور میں نے بھی نہیں۔ کہنے لگی کہ اچھا ٹھیک ہے تم جاؤ، مجھے بھی دیر ہو رہی ہے، آپ کے بھائی کو اگر کھانا دیر سے ملے تو بہت زیادہ ناراض ہوتے ہیں، تم جا کر کھانا بنا لو، میں نے بھی کھانا بنانا ہے۔ میں نے کہا گڑیا کی آواز آئی تھی تو کہنے لگی کہ باہر سے آئی ہوگی، پتہ نہیں میری بہن اتنی عجیب طریقے سے کیوں پیش آ رہی تھی۔ اگر گڑیا گھر میں ہی تھی تو اس نے مجھ سے ملنے کیوں نہیں دیا، اور اگر اس کی طبیعت خراب تھی تو مجھے بتا کیوں نہیں رہی تھی۔ لگتا ہے میری بہن نے کوئی چکر چلایا تھا، کوئی ایسی بات تھی وہ کسی کو بتانا نہیں چاہتی تھی کہ ساری زندگی اس نے میرے ساتھ مقابلے لگائے تھے۔ اس کا شوہر بہت زیادہ امیر تھا، خوبصورت بھی تھا، میرا شوہر زیادہ امیر نہیں تھا، گورنمنٹ کی نوکری کرتا تھا۔ ہر بار مجھے تانے دیتی تھی کہ تم کتنی پیاری تھیں، پھر تمہاری دفعہ امی ابو کی آنکھوں پر لگتا ہے پٹی بندھی تھی، کیسے انسان سے تمہاری شادی کروا دی۔ اس کا شوہر تو شادی کے 4-5 سال باہر کے ملک میں رہا تھا، وہیں سے آیا پھر یہاں اپنا کاروبار شروع کیا، اور اس کی باہر کی کمائی تھی، بہت دل جلاتی تھی میری بہن میرا۔ خیر اللہ نے اس کو پہلی اولاد بیٹا دی تھی اور مجھے بیٹی، اس کے بعد میں پھر سے ماں نہ بن سکی، اس بات پر بھی اس نے مجھے تانے دیے جو میں نے چپ چاپ سنا۔ سوچا تھا کہ اس کی بیٹی کی طبیعت خراب ہے تو میں اسے ملنے چلی آئی، لیکن اس نے میرے ساتھ کتنا عجیب رویہ رکھا۔ حمیدہ کو بھی میں نے یہ بات بتائی تو پھر 2 ہفتے بعد حمیدہ نے مجھے ایسی بات بتائی کہ میں حیران رہ گئی۔ اس نے کہا کہ اس کی بیٹی بیمار نہیں ہے، اس نے کہیں چکر چلایا تھا اور اولاد ہونے والی تھی، محلے کی ڈاکٹر سے صبح صبح اس کا آپریشن کروا کر آ رہی تھی۔ میں نے تو کانوں کو ہاتھ لگا لیا کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے اس قسم کے حالات، 14 سال کی عمر ہوتی ہی کیا ہے۔ جب میری شادی ہوئی تو میری عمر بھی کم تھی، لیکن ہمیں تو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں تھا، اور یہاں پر 14 سال کی بچی نے نہ صرف کسی سے چکر چلایا بلکہ بچہ بھی پیدا کیا، اور جب ماں کو پتہ چلا تو ماں نے اس کا ابارشن کروا دیا، اور پھر دنیا بھر سے جھوٹ بھی بول رہی ہے۔ اس دن اس کی بیٹی گھر پر ہی تھی اور بیمار تھی، شاید بہت زیادہ طبیعت خراب تھی، کیونکہ ابارشن کے بعد عورت کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی۔ مجھے اس سے ملنے نہیں دیا کہ میں کہیں معاملے کی تہ تک نہ پہنچ جاؤں۔ میری بہن نے ساری زندگی مجھ پر کیچڑ اچھالا تھا، وہ بھی بلا وجہ، ایسی باتوں کے لیے جو کہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی تھی۔ اگر میرا شوہر بدصورت تھا تو یہ تو ایک نارمل بات تھی، خوبصورت مرد تو ویسے بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ اس کی کمائی کم تھی تو آج کل کس کی کمائی اچھی ہوتی ہے؟ حلال کی کمائی سے تو صرف 2 وقت کی روٹی ہی کھائی جا سکتی ہے۔ اگر اللہ نے مجھے بیٹی دی اور اس کے بعد میں بانجھ ہو گئی تو اس میں بھی اللہ کی کوئی مصلحت تھی، لیکن اس نے میرے ہر معاملے میں ٹانگ اڑائی، پھر میری مصیبتوں پر مجھے تانے دیے۔ میں کیسے معاملہ چھوڑ سکتی تھی؟ میں بھی پہنچ گئی اس کے گھر آج سارے حساب برابر کرنے کے لیے، پر جا کر اسے پوچھا کہ کیا ہوا ہے گڑیا کو، تو وہ پھر سے جھوٹ بولنے لگی کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ مجھے سب پتہ چل گیا ہے، تم کلینک والی کے پاس گئی تھی اور یہ سب کچھ کروا کر آئی ہو۔ تو کہنے لگی کہ نہیں، وہ تو اس نے گرم چیزیں کھا لی تھیں بہت زیادہ، انڈے بہت شوق سے کھاتی ہے، 4 کھا جاتی ہے، اسی لیے اس کی طبیعت خراب ہوئی تھی۔ میں نے کہا کہ شرم کرو،
अभी भी इस मामले पर तुम पर्दा डाल रही हो? अपने शौहर को बताया है या नहीं? मेरी बहन की आंखों में डर उभरा। मुझे उसे आज जलील करके बहुत अच्छा लग रहा था। उसने हमेशा मुझे जलील किया था। लगता है उसने अपने शौहर को ये बात नहीं बताई थी। मैंने कहा कि बता दो तो अच्छा है, वरना अकेले सब कुछ कैसे संभालोगी? एक दफ़ा तो तुमने इस बात को छुपा लिया है। बेशक ज़माने वाले को पता ना चले, लेकिन जब लड़की की शादी होती है तो शौहर को पता ज़रूर चल जाता है। आजकल कोई बच्चा नहीं होता। अपनी बेटी को ही देख लो, 14 साल की उम्र में उसने क्या कुछ कर लिया। तो कल को किसी 20 साल के लड़के से भी उसकी शादी करवाओगी ना, तो उसको भी पता चल जाएगा कि ये पहले क्या करके आई है। आज मेरी बहन की ज़बान बंद हो गई थी। उसका सारा गुरूर मट्टी में मिल गया था। मैंने यही कहा कि घर की बच्ची है, मैं तो बदनामी नहीं फैलाऊंगी इसकी। बस अब इसकी शादी कर दो जल्दी जल्दी, और जहाँ भी शादी करो उनको ये बात पहले बता देना, नहीं तो इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। मेरी बहन एक लफ्ज़ ना बोली और मैं वहाँ से उठ कर आ गई। आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। मुझे ये सब कुछ जो हुआ था उसके साथ बहुत गुरूर था उसको। आज बहुत अच्छा लग रहा था मुझे कि ये सब कुछ हुआ है, उसके साथ बहुत गुरूर था। उसे अपने ऊपर गुरूर का सर हमेशा नीचे ही होता है। मैंने अपनी बेटी को दवाइयाँ शुरू करवाई हुई थी। उसकी तबीयत भी थोड़ी बहुत ख़राब रहती थी। कभी कहती थी पेट में दर्द हो रहा है, कभी उसे उल्टी आ जाती थी, कभी कुछ खाने का दिल नहीं करता था, कभी अचानक से कहती थी भूख लगी है। डॉक्टरों को कहा एक दफ़ा फ़ोन करके तबीयत ख़राब हो रही है, तो उसने कहा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये सब कुछ नॉर्मल है। उसके बाद 1 महीना पूरा होने वाला था। मैंने कहा कि डॉक्टर के पास ले जाती हूँ, ऑपरेशन ही ना करना पड़ जाए। अपने शौहर को भी बताया था। उसने कहा कि जाके चेकअप करवा लो, अल्लाह खैर करेगा। हो सकता है रसौली ख़त्म हो गई हो। कम उम्र बच्चियों में बीमारियां जल्दी ख़त्म हो जाती हैं। अगर नहीं हुई तो करवा लेंगे ऑपरेशन, और क्या कर सकते हैं। और फिर कुछ रास्ता भी तो नहीं है। रसौली बढ़ गई तो फिर ऑपरेशन भी मेजर हो जाएगा। अभी तो माइनर हुआ, 1 से 2 टांके लगेंगे। 3 दिन शायद हॉस्पिटल में रखें और 1-2 महीने के रेस्ट के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगी अपनी बेटी। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। शौहर ने तसल्ली दे के डॉक्टर के पास भेज दिया। डॉक्टर ने कहा कि फिर से टेस्ट और अल्ट्रासाउंड करना होगा। इधर ही बैठिए। टेस्ट करवाया, फिर अल्ट्रासाउंड करवाया, सब कुछ करवाया। 2-3 घंटे वहीं पर लग गए। उसके बाद रिपोर्ट आई तो डॉक्टर ने रिपोर्ट देखी और हैरान रह गया। डॉक्टर ने कहा कि आपको एक बात बतानी है, गौर से मेरी बात सुने। आपकी बेटी के पेट में कोई रसौली नहीं है, बल्कि ये उम्मीद से है। मैं ये सुनकर हैरान रह गई। मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई कि ये सब कुछ कैसे हो सकता है। डॉक्टर ने कहा कि इस टाइम भी शायद गलती हुई थी, क्योंकि बहुत ही शुरू के दिन थे। वो रसौली नहीं थी, आपकी बेटी उम्मीद से है और इस बात में कोई शक नहीं है। मैंने कहा लेकिन डॉक्टर साहब, इसकी शादी भी नहीं हुई है। डॉक्टर ने कहा कि मुझे पता है, लेकिन आजकल तो ये सब कुछ हो रहा है, आपको अपनी बच्ची पर नज़र रखनी चाहिए थी। मैंने उसको कहा कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारा तो कुछ पता ही नहीं चलता। मुझे डॉक्टर पे गुस्सा आ गया था। डॉक्टर ने पहले ये क्यों कहा था कि रसौली है? अगर उसे टाइम मुझे बता देता तो तब तक शायद मामला ठीक हो जाता। मैंने कहा तुम डॉक्टर नहीं हो, लगता है तुमने अपनी पढ़ाई पूरी नहीं की है और झूठ के डॉक्टर बनकर यहाँ बैठे हो। तुम्हें तो मैं पुलिस के हवाले करवाऊंगी। डॉक्टर काफ़ी डर गया और मैं अपनी बेटी को लेकर दूसरे डॉक्टर के पास चली गई। इस दफ़ा मैं लेडी डॉक्टर के पास गई और उसको सारा मामला बताया। उसने बताया कि हम अभी अल्ट्रासाउंड करते हैं, उसमें सब कुछ नज़र आ जाएगा और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, आप फिक्र ना करें। उस अल्ट्रासाउंड में भी बहुत ज़्यादा वक्त लगा, लेकिन डॉक्टर ने क्योंकि मुझे देख लिया था कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, इसलिए उसने मुझे भी अंदर खड़े होने दिया। वैसे तो ऐसा नहीं करते थे, लेकिन उसने मेरी बात मान ली और मैं भी अंदर ही मौजूद थी। उसके बाद डॉक्टर ने मुझे अपने पास बुलाया और उसने कहा कि देखिए, आपकी बेटी वाकई हामला है, लेकिन इसका पहला महीना है और इस डॉक्टर के अल्ट्रासाउंड के मुताबिक वो तारीख भी आ चुकी है जिस दिन ये सब कुछ हुआ होगा। जब डॉक्टर ने वो तारीख दिखाई तो मैं हैरान हो गई, क्योंकि ये तो वही दिन था जब मैं अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेकर गई थी। डॉक्टर की दी हुई पर्ची के ऊपर तारीख लिखी हुई थी, यानी जब मैं अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेकर गई वो उसी वक्त उम्मीद से नहीं थी, बल्कि वो उसी दिन हामला हुई थी। ये सुनकर तो मेरे रगों में खून जमने लगा। इसका मतलब कि ये सब कुछ उसी डॉक्टर ने किया है जो मेरी बेटी का अल्ट्रासाउंड करने के बहाने अंदर ले गया था। वहाँ पर मुझे खड़े भी नहीं होने दिया था और 1 घंटे के बाद वापस आया था।
میں نے ڈاکٹر کو سب کچھ بتایا اور وہ دوائیاں بھی دکھائیں جو اسے دی تھیں، تو ڈاکٹر نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اس نے کہا کہ یہ دوائیاں اس نے جو آپ کو دی ہیں یہ حمل گرانے کی ہیں۔ شاید اسے پتا تھا کہ حمل نہ ہو جائے، اسی لیے اس نے حمل گرانے کی دوائی بھی ساتھ دے دی تھی، اور اس نے سخت تاکید بھی کی تھی کہ 1 مہینے تک دوائیاں کھلانی ہیں، کیونکہ 1 مہینے تک یہی دوائیاں کھلانے سے حمل گر سکتا تھا۔ لیکن اس طرح کی دوائیاں 100% رزلٹ لے کر نہیں آتی۔ لوگوں کے تو کبھی کبھی ابارشن بھی فیل ہو جاتے ہیں۔ آپ کی بچی پر دوائیوں نے اثر نہیں کیا ہے۔ اس میں میری بیٹی کا کوئی قصور نہیں تھا، کیونکہ یہ سب کچھ ڈاکٹر کی وجہ سے ہوا تھا۔ میری بیٹی کے پیٹ میں کبھی کوئی رسولی تھی ہی نہیں۔ اس نے بہانہ کر کے میری بیٹی کے ساتھ بدفعلی کی تھی اور اس کی زندگی برباد کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے کہا اپنی بیٹی سے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے ساری باتوں میں سے کوئی بھی بات اپنے بابا یا کسی اور کو نہ بتانا۔ میں واپس اس ڈاکٹر کے پاس گئی تو وہ وہاں پر نہیں تھا۔ کمپاؤنڈر نے مجھے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب گھر گئے ہیں۔ میں وہیں پر انتظار کرنے لگی کہ کبھی تو واپس آئے گا، لیکن وہ واپس نہیں آ رہا تھا۔ اور جب واپس آیا اور میں نے اسے کہا کہ تم نے یہ سب کچھ کیا ہے، تو کہنے لگا کیا ہو گیا بی بی، اپنی بد کردار بیٹی کا گناہ میرے متھے کیوں لگا رہی ہو؟ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ وہ بری بری باتیں کرنے لگا۔ آس پاس کے دکانوں والے اور لوگ متوجہ ہونے لگے۔ یہ تو وہی بات تھی کہ کیچڑ میں پتھر مارو تو کیچڑ آپ کے کپڑوں پر ہی گرتا ہے۔ میں کبھی بھی یہ ثابت نہیں کر سکتی تھی، اور وہ میری بیٹی پر مزید باتیں کرتا تو یہ معاملہ بہت آگے بڑھ جاتا۔ میں واپس لیڈی ڈاکٹر کے پاس گئی اور میں نے کہا کہ آپ ہی کچھ کریں۔ اس نے کہا کہ پہلا مہینہ ہے، کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن آپ کی بیٹی کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ مجھے یہ بات اپنے شوہر کو بتانی پڑی۔ میرے شوہر نے کہا کہ میں اس آدمی کو جان سے مار ڈالوں گا، لیکن جب ہم دوبارہ وہاں گئے تو اس کا کلینک وہاں سے شفٹ ہو چکا تھا۔ وہ کہاں گیا کوئی نہیں جانتا۔ شوہر کو نہ بتاتی تو پھر معاملے کو سنبھال نہیں پاتی تھی۔ شوہر بھی بے بس ہو گیا تھا، مجھے ہی کہنے لگا کہ تمہیں دیکھنا چاہیے تھا، آج کل حالات ٹھیک نہیں ہیں، آئندہ بیٹی کو کسی کے ساتھ بھی اکیلا نہیں چھوڑنا۔ یہ معاملہ تو حل ہو گیا اور کسی کو اس بارے میں کانوں کان خبر بھی نہیں ہوئی، کیونکہ میرے شوہر نے میرا ساتھ دیا تھا۔ لیکن ایک دن میں اپنی بہن کے گھر واپس گئی اور اس نے مجھے کہا کہ آج کیوں آئی ہو؟ پھر میرا دل جلانے آئی ہو؟ اس دن جو بڑی بڑی باتیں کر کے گئی تھی وہ کم نہیں تھی کیا، جو آج دوبارہ آ گئی ہو؟ میں نے اس کی بیٹی کے بارے میں بہت باتیں کی تھی، اس لیے شاید میرے ساتھ بھی یہی سب کچھ ہوا تھا، لیکن پھر بھی میں نے اسے کچھ بھی نہیں بتایا کہ کیا ہوا تھا۔ لیکن میں نے اس سے معافی مانگی اپنے رویے کے لیے۔ میں نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تمہاری بیٹی میری بھی تو بیٹی تھی، لیکن پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا، مجھے غصہ آ گیا تھا۔ میری بہن نے مجھے فوراً معاف کر دیا اور اس نے کہا کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے، تم تو میری بہن ہو، کوئی غیر تو نہیں ہو۔ میں سمجھ سکتی ہوں، بس یہی دعا ہے اللہ سب کی بیٹیوں کی عزت محفوظ رکھے۔ بیٹیوں کی عزت تو بہت قیمتی ہوتی ہے۔ میری بہن نے مجھے معاف کر دیا تو میرا بھی دل ہلکا ہو گیا۔ میں نے اللہ سے معافی مانگی اور اپنی بیٹی کو اس کے بعد سے بہت سنبھال کے رکھنے لگی۔ پھر میری بہن نے اپنے بیٹے کے لیے میری بیٹی کا رشتہ مانگ لیا اور میں نے فوراً ہاں کر دی۔ جب میری بیٹی 17 سال کی ہوئی تو ہم نے منگنی کر دی، اور جب 19 سال کی ہوئی تو نکاح کر دیا۔ وہ اپنے گھر میں خوشی سے رہ رہی ہے اور میری بہن بھی اس سے بہت محبت کرتی ہے۔ میرا بیٹا ہوتا تو میں اپنی بہن کی بیٹی سے اس کی شادی کروا دیتی، لیکن جو قسمت کو منظور۔ اس بچی کے لیے بھی دعا کرتی ہوں کہ اللہ اس کے نصیب اچھے کرے۔ ابھی تک اس کی شادی نہیں ہوئی ہے، پتہ نہیں وہ بد کردار انسان اس وقت کہاں ہوگا اور کیا کر رہا ہوگا جس نے میری بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ کیا تھا۔ ہم اسے دوبارہ تلاش نہیں کر پائے، مگر آس پاس کے لوگوں نے بتایا کہ وہ ڈاکٹر نہیں بلکہ نیم حکیم تھا، اور سارا محلہ اس کی طبیعت کے بارے میں جانتا تھا کہ وہ اچھا انسان نہیں ہے۔ مجھے کیا پتا تھا میری بیٹی کی طبیعت خراب، میں تو ہڑبڑی میں اس کے پاس لے گئی تھی۔ اللہ ایسے لوگوں کو ان کا انجام ضرور دکھاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔